पुरअमन मकासद के लिए जौहरी ताकत हासिल करने का पूरा हक हासिल है। इसके लिए पाकिस्तान ईरान के असूली मौक़िफ़ के साथ खड़ा है। ईरान को पुरअमन मकासद के लिए जौहरी ताकत बनने का पूरा हक हासिल, पाकिस्तान ईरान के उसूली मौक़िफ़ के साथ खड़ा है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने वाज़ेह कर दिया। ईरानी सदर से मुलाकात के बाद मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा, किसी किस्म की दहशत गर्दी को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। दहशत गर्दी के खिलाफ बॉर्डर पर मजबूत इक़दाम करेंगे। इसराइल की ईरान पर जारियत की शदीद अल्फाज में मज़म्मत, कहा पाकिस्तानी हुकूमत और अवाम फ़लस्तीनियों के साथ हैं। इस्लामी दुनिया गज़ा में जंग बंदी के लिए अमली इक़दाम करे। मकबूजा कश्मीर की सूरत हाल भी गजा से मुख्तलिफ नहीं। पाकिस्तान मौक़िफ़ की हिमायत पर इजहार तशक्कुर। ईरानी सदर इसराइली जारियत के खिलाफ हिमायत पर पाकिस्तान के शुक्रगुजार। असर हाजिर में मुस्लिम इत्तेहाद की ज़रूरत पर जोर, कहा दहशत गर्दों की सरकोबी दोनों ममालिक के लिए नागुज़ीर है। पाक ईरान सालाना तिजारत 10 अरब डॉलर्स तक ले जाने का अज़्म। दोनों मुल्कों के दरमियान 12 मुआहिदों और मुफाहमती याददाश्तों की दस्तावेजात का तबादला। तिजारत, दिफा, IT, साइंस एंड टेक्नोलॉजी, फसाई खिदमात, रेलवे और खुराक समेत मुख्तलिफ शोबों में ताउन बढ़ाने के मुआहिदे। वज़ीर आज़म हाउस आमद पर शहबाज शरीफ ने ईरानी सदर का गर्मजोशी से इस्तकबाल किया। खैर सगाली कलिमात का तबादला, काबीना अरकान का तारुफ कराया। ईरानी सदर ने पौधे लगाए। ईरानी सदर को गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया। ईरानी सदर का तारीखी दौरा पाकिस्तान। मसूद पज़ेश्कियान की पाकिस्तानी मनसब आसिफ जरदारी से भी मुलाकात शेड्यूल्ड। दो तरफा ताउन, खित्ते की सूरत हाल और आलमी अमूर ज़ेरे बहस आएंगे। सदर मुमलिकत मुअज़्ज़ज़ मेहमान के एजाज़ में शाइया भी देंगे। ईरानी सदर की मजहबी रहनुमाओं से मुलाकात। हाफिज़ ताहिर अशरफी, हाफिज़ नईमुर रहमान, अल्लामा साजिद नकवी और दीगर रहनुमा शामिल। ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान और नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार की मुलाकात। दोनों मुल्कों के दरमियान सियासी और मुआशी रवाबित को मजीद फरोग देने और बाहमी दिलचस्पी के शोबों में ताउन बढ़ाने पर इत्तफाक। पाक ईरान वज़राए तिजारत का बाहमी सरहदी ताउन बढ़ाने पर जोर। वज़ीर तिजारत जाम कमाल और ईरानी वज़ीर मोहम्मद आताबक की अहम मुलाकात। ज़राअत, तवानाई और लॉजिस्टिक्स शोबों में ताउन पर बातचीत। ईरान में पाकिस्तानी IT और पेशा वराना खिदमात को फरोग देने का इंदिया। पाकिस्तान और ईरान के दरमियान मुवासलाती राबते और तिजारत बढ़ाने के लिए पेशरफ्त। ईरान की वज़ीर रोड्स एंड अर्बन डेवलपमेंट की वफाकी वज़रा से मुलाकात। दोनों मुल्कों के दरमियान मुश्तरका वर्किंग ग्रुप्स बनाने पर बातचीत। वफाकी वज़ीर मुवासलात अब्दुल अलीम खान की मुअज़्ज़ज़ मेहमान को अक्टूबर में होने वाली वज़ारती कॉन्फ्रेंस में शिरकत की दावत। कहा तिजारत में इजाफे के लिए ज़मीनी, फ़ज़ाई और बहरी राबते ज़रूरी हैं। ईरान को इसराइल के खिलाफ सुरखरू होने पर मुबारकबाद। फरजाना सादिक का इसराइली जारियत के खिलाफ साथ देने पर पाकिस्तान से इजहार तशक्कुर। चीनी की मसनूई किल्लत बरकरार। लाहौर में दुकानदारों का महंगी चीनी खरीद कर सस्ती फरोख्त करने से इनकार। पंजाब में गिरा फरोशों के खिलाफ क्रैकडाउन जारी। 24 घंटों में 986 दुकानदारों के खिलाफ एक्शन। 73 अफराद गिरफ्तार। 22 के खिलाफ मुकदमा दर्ज। हुकूमत ने 1 लाख मेट्रिक टन चीनी दरामद करने के लिए एक और टेंडर जारी कर दिया। बनू की पुलिस चौकी फतखेल पर दहशतगर्दों का हमला नाकाम। पुलिस की जवाबी कार्रवाई में 3 अमन दुश्मन हलाक। फायरिंग के तबादले में एक कांस्टेबल वतन पर कुर्बान, 3 जख्मी। एहलकार न्याज खान की नमाज जनाजा अदा। चाकू चौबंद दस्ते की सलामी। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का शहीद पुलिस एहलकार को खिराज अकीदत। कहा बहादुर सपूतों की अजीम कुर्बानियों को हमेशा याद रखा जाएगा। हज 2026 में रजिस्ट्रेशन से रह जाने वालों के लिए अच्छी खबर। हुकूमत का गैर रजिस्टर्ड आज़मीन से भी हज दरखास्तें वसूल करने का फैसला। 11 से 16 अगस्त तक दरखास्तें जमा कराने की सहूलत। रजिस्टर्ड आज़मीन से हज दरखास्तों की वसूली का कल से आगाज।
لاہور کے مختلف علاقوں میں تیز ہواؤں کے ساتھ موسلادھار بارش، کلمہ چوک، کینال روڈ، جیل روڈ، مال روڈ، گلبرگ، گڑھی شاہو میں بادل برس پڑے۔ جل تھل ایک محکمہ موسمیات کی کل سے دھواں دھار بارشوں کی پیش گوئی۔ اسلام آباد، پنجاب، کشمیر، بالائی خیبر پختونخوا اور گلگت بلتستان میں بادل جم کر برسیں گے۔ 6 اگست کو بلوچستان میں تیز بارشیں متوقع۔ نشیبی علاقوں میں اربن فلڈنگ، پہاڑی علاقوں میں لینڈ سلائڈنگ کا خدشہ۔ گلگت بلتستان میں سیلاب کی تباہ کاریاں، بحالی کا کام نامکمل۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا کل متاثرہ علاقوں کے دورے کا امکان۔ چلاس میں ریلے میں بہنے والے سیاحوں کا سراغ نہ مل سکا۔ 14ویں روز بھی تلاش، پاک فوج اور ریسکیو ٹیموں کا سرچ آپریشن جاری۔ سندھ میں عوام کو مفت سولر سسٹم دینے پر عمل درآمد کا آغاز۔ 100 یونٹ والوں سے 20 اگست تک درخواستیں طلب۔ زیادہ امیدوار ہونے پر قراردادی ہوگی۔ 1,30,000 صارفین کو مفت سولر سسٹم دیے جائیں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی ہدایت پر پنجاب بھر میں جشن آزادی کی سرگرمیاں تیز۔ گجرانوالہ، سرگودا، چکوال اور دیگر شہروں میں تقریبات۔ جہلم میں تقریب میں خصوصی طور پر تیار کئی میٹر طویل پرچم لہرایا گیا۔ سرکاری عمارتیں اور گھروں کو سجانے کا سلسلہ بھی جاری۔ امریکی صدر نے 31ویں بار پاک بھارت جنگ بندی کا کریڈٹ لے لیا۔ سوشل میڈیا پیغام میں صدر ٹرمپ نے کہا انہوں نے 5 جنگیں ختم کی، پاکستان اور بھارت کے درمیان مسئلہ حل کیا۔ سابق صدر جو بائیڈن کو بے وقوف اور کرپٹ بھی قرار دے دیا۔ بھارتی ریاست بہار میں انتخابات سے پہلے ہی دھاندلی کا شور۔ بھارتی الیکشن کمیشن کی ووٹر لسٹ پر سوالات اٹھنے لگے۔ نام لسٹ میں شامل نہیں، الیکشن کیسے لڑوں؟ بہار کے اپوزیشن لیڈر تیجسوی یادو کا دعویٰ۔ راہل گاندھی نے مودی کے انتخاب کو بھی دھاندلی زدہ قرار دے دیا۔ روس کے علاقے کامچاتکا میں ایک اور زلزلہ، ریکٹر اسکیل پر شدت 7 ریکارڈ۔ کامچاتکا کے 3 اضلاع میں سونامی وارننگ جاری۔ چند دن پہلے بھی 8.8 شدت کا رواں صدی کی تیسرا بڑا زلزلہ آیا تھا۔ غزہ میں انسانیت شرما گئی، اسرائیلی فوج کی دہشت گردی جاری۔ 24 گھنٹوں میں مزید 62 فلسطینی شہید، امداد کے نام پر قتل عام۔ 38 فلسطینیوں کو امدادی قطاروں میں گولیاں ماری گئی۔ 5 ماہ میں 1400 سے زائد شہادتیں امداد کی تقسیم کے دوران ہوئی۔ مجموعی تعداد 60,430 ہو گئی۔ اسرائیلی شدت پسند وزیر ایتمار بن گویر ایک بار پھر مسجد اقصی کی حدود میں داخل۔ نیتن یاہو سے غزہ پر قبضہ کرنے کا مطالبہ۔ دوسرے T20 میں ویسٹ انڈیز نے پاکستان کو 2 وکٹوں سے ہرا دیا۔ 134 رنز کا ہدف آخری گیند پر چوکا لگا کر حاصل کر لیا۔ فاسٹ بالرز نے اسپنرز کی محنت پر پانی پھیر دیا۔ لو سکورنگ میچ میں حسن علیم مہنگے بالر رہے۔ 4 اوورز میں کوئی وکٹ لیے بغیر 48 رنز دے دیے۔ سیریز 1-1 سے برابر۔ فیصلہ کن میچ کل ہوگا۔ محسن نقوی نے بھی میچ دیکھا۔ ون ڈے اسکواڈ میں شامل بابر اعظم، نسیم شاہ اور محمد رضوان سے ملاقات۔ پاکستان کرکٹ بورڈ نے قومی کھلاڑیوں کی آئندہ ورلڈ چیمپئن شپ آف لیجنڈز میں شرکت پر پابندی لگا دی۔ بورڈ آف گورنرز اجلاس میں بڑا فیصلہ، ایسے ایونٹس میں شرکت کی اجازت نہیں دے سکتے جو سیاسی تنگ نظری سے داغدار ہو۔ ورلڈ چیمپئن شپ آف لیجنڈز کے دوہرے معیار اور متعصبانہ رویے پر شدید مایوسی ہوئی، سخت رد عمل کا اظہار کیا گیا۔ برازیل کی ویمن فٹ بال ٹیم نے نویں بار کوپا امریکا کا ٹائٹل جیت لیا۔ فائنل مقررہ وقت اور ایکسٹرا ٹائم میں 4-4 گول سے برابر رہا۔ برازیل نے پینلٹیز پر کولمبیا کو 4 کے مقابلے میں 5 گول سے ہرا دیا۔ ٹرافی کے ساتھ جشن۔ اور فرانس کی پاولین نے ٹور ڈی فرانس ویمنز سائیکل ریس کا 8واں مرحلہ جیت لیا۔ مقررہ فاصلہ 3 گھنٹے 47 منٹ اور 24 سیکنڈز میں طے کیا۔